अगली स्टोरी की बढ़ते हैं। अफसोसनाक खबर है, लकी मरवत के अंदर पुलिस मुबाइन के ऊपर एक हमला हुआ है दहशतगर्दी का। 7 पुलिस अफरान उसमें उन्होंने शहादत पाई है। SHO समेत तस्वीर उनकी आप देख सकते हैं। और बदकिस्मती से ये जो दहशतगर्दी का अफरीत है वो काबू में नहीं आ रहा। इसी सारे वाक़े के ऊपर बात करने के लिए ओवरऑल जो लॉ की सिचुएशन है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और पर्टिकुलर यून एरियाज़ के अंदर जहाँ पे ऑपरेशन जारी हैं, ज़ियाउल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे ब्यूरो चीफ हैं पेशावर से। ज़ियाउल हक, जो है अफ़गानिस्तान के साथ हमारा जो बॉर्डर है वो कुल्ली तौर पर सील है और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। हम सफारती सतह के ऊपर चाइना को हमने इंगेज किया हुआ है, बाकी काइनेटिक ऑपरेशंस भी जो हम कर रहे हैं, जहाँ कहीं से हमें खबर मिलती है ख्वारिज जहाँ पे मौजूद हैं उनका जो कला कमा किया जाता है। अभी ये जो वाक़यात हो रहे हैं, इनके ताने बाने क्या खबर है, कहाँ से मतलब इन्वेस्टिगेशन आप कुछ लोगों से अगर आपकी बात हुई है तो हमारे साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करें। खबर भाई, एक तो अफसोसनाक वाक़यात हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान सूरत हाल है, लेकिन मैं इस मौके पे अपनी जितनी फोर्सेस हैं और उनके जवान हैं उनको मैं सलाम पेश करना चाहूँगा कि आप ये देखें कि ये जो कल वाक़या हुआ है, ये SHO एक ऐसे इलाके में पेट्रोलिंग कर रहा था कि जो दूर अफ्तादा है और इंतहाई दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाका है, और उस इलाके में वहाँ पे वो पेट्रोलिंग करते हुए वहाँ पर उस पर दहशतगर्दों ने IEDs नस्ब की हुई थी, जिसकी जद में आके वो शहीद हुए हैं 7 पुलिस एहलकार। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इन तमाम हालात के बावजूद कि जो कि वाक़यात हो रहे हैं, हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हैं, चाहे पुलिस है, चाहे फ़ौज है, चाहे दिगर कानून नाफिज करें, उनके हौसले पस्त नहीं है, बल्कि हौसले उनके बुलंद हैं और वो इनका मुकाबला भी कर रहे हैं। पिछले जो है तो 2.5 माह में तकरीबन कोई 118 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, जिसमें पुलिस की अगर शहादतों की तादाद बताई जाए तो 54 है और 34 जख्मी हुए हैं। 272 जो दहशतगर्द अनासिर हैं, जो क्रिमिनल अनासिर हैं, उनको गिरफ्तार भी किया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त सूरत हाल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो खैबर डिस्ट्रिक्ट है, जहाँ से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी मुंतखब हुए हैं, अब वहाँ पर भी जो है जो लंबे लंबे बालों वाले लोग अक्सर निकल आते हैं, उन्होंने बंदूक उठाई होती है और वो जो है तो टिकटॉक बना रहे होते हैं। ये जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडपुर थे, उस वक्त डेरा इस्माइल खान में ऐसी सूरत हाल थी। तो इस वक्त जो खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी जो पहले जमजला मतलब जो कबायली इलाके थे, उनको अब जमजला भी कहा जाता है, वहाँ पे सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक है। हसन सवाल करना चाह रहे हैं साहब, जैसे आपने कहा कि और इसी तरीके ज़ारा साहब जैसे आप फरमा रहे हैं कि वही बात रिपीट तकरीबन की आपने, जो जुनैद अकबर साहब ने कल ट्वीट किया हुआ था कि पहले क्योंकि जब वज़ीर आला थे अली बिन गंडापुर तो तब वहाँ पर ही दहशतगर्द दिखाई देते थे उनके ज़िले में, और अब क्योंकि वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी, अब उनके ज़िले में दहशतगर्द जो है ना वो विजिबल हो रही हैं। अब मतलब ये वो तो इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं शायद किसी सिमत के ऊपर, जिनकी शहादत की कुर्बानियों का जिक्र आप कर रहे थे, उनका तो गालबन इशारा उनकी तरफ है, और जो आपने बात की है वो मुझे समझ से बाहर है। जी नहीं, ये मैं बताना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो तो अपनी कुर्बानियाँ दे रही हैं, लेकिन ये कुछ चंद अनासिर हैं कि जो कि शरपसंद दहशतगर्द अनासिर हैं, ये पहाड़ों में छुपे हुए होते हैं, और जब ये सिक्योरिटी फोर्सेस अपनी पेट्रोलिंग की वजह से कहीं मूवमेंट करती हैं तो उसकी खला को पूर करते हुए वो फ़ौरन आकर टिकटॉक बना के एक तासर देने की कोशिश करते हैं कि जैसे कि वो उस इलाके में मौजूद है। हालांकि सिक्योरिटी फोर्सेस जिस तरीके से इनके मुकाबला कर रही हैं, इनको जो है सर रॉकेट लॉन्चर लेकर वो बंदा आ रहा है, मुझे समझ नहीं आती कि टिकटॉक भी बनाने के लिए रॉकेट लॉन्चर ना वफाकी हुकूमत देती है उसका लाइसेंस, ना उसका लाइसेंस देती है KPK की हुकूमत। तो जो रॉकेट लॉन्चर जिसके हाथ में उठाया हुआ है और वो अगर सुहेल अफरीदी के जिले के अंदर घूम रहा है, तो मेरे ख्याल के मुताबिक उसको तो पुलिस को मौके पर देकर गोली मारनी चाहिए, या उसको यानी उसके डेथ वारंट जारी करके मरवाएं उसको। जी वो तो जारी बात है, खतरा है पूरे जो है एक बड़ी आबादी के लिए, पूरे सूबे के लिए। रॉकेट लॉन्चर का तो कोई लाइसेंस नहीं है। पुलिस तो मैं बताता चलूं कि पुलिस जो है तो किसी तरीके से भी जो है अपनी कार्रवाइयां उन्होंने कम नहीं की हैं।
پولیس کو جہاں پر بھی دہشت گرد نظر آتے ہیں وہاں پر ان کو مارے. بلکہ میں تو آپ کو بتاؤں کہ خیبر پختونخوا حکومت یا خیبر پختونخوا پولیس جو ہے نا پاکستان کی پہلی پولیس بھی بن کے ہے جس کے پاس اب باقاعدہ جو ہے تو ڈرون یونٹ انہوں نے بنا لیا ہے. اب جس طریقے سے وہ ڈرون پہ حملہ کرتے تھے اب یہ ڈرون یونٹ بنا کر ان کو جدید جو اسپیشلائز کورسز کرائے گئے ہیں تو وہ ڈرون یونٹ سے جس طرح حملہ کرتے ہیں اب ان کو بھی ناکام بنانے جا رہے ہیں. یہ آن گراؤنڈ یہ تو واقعات ہیں. ذرا تھوڑا سا لارجر ہمیں پکچر سمجھائیے گا لا اینڈ آرڈر کی کیا صورتحال ہے. پچھلے دنوں آپ ہمارے پروگرام میں آئے تھے, آپ نے بتایا تھا کچھ اضلاع کے اندر حالات بڑے خراب ہیں. تب سے پچھلے 1-2 ہفتوں کے دوران حالات کو بہتر ہوئے ہیں. آن گراؤنڈ صورتحال کیا ہے, کیا وجہ بن رہی ہے کہ اس طرح کنٹرول نہیں پایا جا رہا جو پایا جانا چاہیے تھا؟ پولیس کی کمزوری ہے, سول انتظامیہ کی, حکومت کی, کہاں پہ ہمیں مزید اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے؟ چوہے صاحب آپ بھی کچھ سوال کرنا چاہ رہے ہیں تو کر لیں پلیز کائنڈلی. کوئی امپرومنٹ ہوئی ہے کہ نہیں ہے جو خاور صاحب پوچھ رہے ہیں؟ جی ضیاء صاحب. نہیں اب امپرومنٹ کے تو ابھی کوئی ایسے امکانات نظر نہیں آ رہے ہیں. دیکھیں اس وقت جو ہے تو ڈیرہ سے کوہاٹ سے جو ڈیرہ اسماعیل خان روڈ ہے, پشاور ڈیرہ روڈ, وہ شام کے وقت غیر محفوظ ہے. جو ہمارے جنوبی اضلاع ہیں جن میں بنو ہے, کرک ہے, لکی مروت ہے, ڈیرہ اسماعیل خان ہے, کوہاٹ ہے, اس کے علاوہ کرم, وہ ان علاقوں میں شام کے وقت جو ہے تو ایکٹیویٹیز لوگوں کی محدود ہو گئی ہیں. خاور بھائی نے خود ہی بتایا کہ شمالی وزیرستان میں کرفیو لگایا جا رہا ہے. رات کے وقت وہ کرفیو بدستور رہتا ہے, کہیں دن پہ بھی ہو جاتا ہے. اسکول وہاں پر بند کر دیے گئے ہیں, آپریشن جو چونکہ آپریشن بھی ہو رہے ہیں تو اس کی وجہ سے لوگ آبادی جب عید کی دن آ رہے ہیں, یہ آخری ایام ہے, اس میں لوگ جو ہے تو عید کی شاپنگ کرتے ہیں. اب عید کی شاپنگ کے لیے بھی لوگ بازاروں میں جب نکل رہے ہیں تو وہ بھی جو ہے نا خوف و ہراس کی حالت میں باہر نکل رہے ہیں. تو صورتحال میں ابھی تک کوئی بہتری تو نہیں آئی ہے. بہت تشویشناک صورتحال آپ بتا رہے ہیں پھر دوبارہ. لیکن مجھے بتائیں چرچے زیادہ جو ہیں وہ عبدالحادی صاحب کے چرچے ہیں, کو ادریس حاجی ان کے چرچے ہیں, یہ کون ہیں؟ بڑے بار بار ذکر سن رہا ہوں ان کا, عبدالحادی کا بھی اور ادریس حاجی کا بھی. کیا تعلق ہے ان کا سہیل افریدی سے؟ جی یہ بھی سوال نوٹ کر رہے ہیں, چوہے صاحب کو بات کرنا چاہ رہے ہیں, یہ بھی سن لیں. جی چوہے صاحب. جاؤ لاکھ صاحب یہ فرمائیں کہ آپ اگر سیکیورٹی کے حوالے سے, واقعات کے حوالے سے, بد امنی کے حوالے سے, دہشت گردی کے حوالے سے آپ سے پوچھا جائے کہ بڑی کمزوری کون سی ہے جس کا دشمن فائدہ اٹھا رہا ہے؟ ضیاء صاحب جی آپ چرچے بتا دیں پہلے عبدالحادی کے اور ادریس حاجی کے. جی ایسے ہیں, یہ تو اب مختلف کریکٹرز ہیں نا تو وہ سامنے آتے رہتے ہیں. اب کبھی کون آ جاتا ہے کبھی کون آ جاتا ہے, تو اس حوالے سے تو جو میں کیا بتا سکتا ہوں. پتہ ہے آپ کو, لیکن بتانا نہیں چاہ رہے. جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس میں تو چودھری صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ زبردست لائزان ہے. سیکیورٹی فورسز, پولیس کا بھی لائزان ہے اور فوج کا بھی آپس میں مکمل لائزان کے ساتھ پیٹرولنگ بھی کر رہے ہیں, گشت بھی ہو رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ جو بارڈر کی صورتحال ہے وہاں پہ بھی اب کارروائیاں ہو رہی ہیں اور افغانستان کے اندر بھی کارروائیاں ہو رہی ہیں. لیکن تشویشناک صورتحال واقعی کہ یہ ہے کہ جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر ابھی بھی جو ٹھکانے ہیں ان کو مقامی افراد, حالانکہ مقامی افراد اس وقت پولیس کے ساتھ مدد کر رہے ہیں. جیسے لکی مروت ہے وہاں پر امن کمیٹی بنائی ہوئی ہے, وہ امن کمیٹی پولیس کے ساتھ کھڑے ہو کے دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہی ہیں. تو اس کے باوجود بھی جب یہ لوگ پہاڑوں سے نیچے اتر کے کارروائیاں کر کے چلے جاتے ہیں تو اس سے لوگوں میں واقعی کی تشویش تو ضیاء الحق صاحب یہ ساری انفارمیشن ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے بہت شکریہ. ناظرین, حکومت پاک اس وقت چائنا کے ساتھ انگیج ہے. چائنیز فارن منسٹری جو افغان طالبان رجیم کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں اور کچھ اچھی خبریں آ رہی ہیں. اللہ کرے کہ افغان طالبان رجیم کو اور وہاں سے جو تحریک طالبان پاکستان جس کی سہولت کاری وہاں سے ہو رہی ہے اور فتنہ خارج پاکستان کے اوپر حملہ کر رہے ہیں, اس کا جو ہے اس قصے کا خاتمہ ہو سکے. چھوٹی سی بریک کے بعد بات کریں گے جو مشرق وسطیٰ کے اندر جاری جنگ ہے اس کے اثرات معیشت کے اوپر, دنیا کی معیشت کے اوپر تو ہیں ہی ہیں, اور ہم تھوڑا سا غور کریں گے پاکستان کی معیشت کو کن چیلنجز کا آنے والے دنوں کے اندر سامنا ہوگا.